जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सिस्टर जाकिरा, आपका सवाल है उससे मुताल्लिक जो आप पूछ रहे थे, या आप ग्रुप में पूछना बाद में प्रेफर करोगे? ओके। ऑलराइट, तो हम अपने मौजू को कंटिन्यू करते हैं इंशाल्लाह। तो सबसे पहले चीज है कि हमने हमने अभी तक जितनी भी जमीरें पढ़ी ना, जमीर मुनफसिल, जमीर मुत्तसिल, जमीर मुस्ततिर, जमीर बारिज, ये टॉपिक उससे थोड़ा डिफरेंट है। इस टॉपिक का नाम है जमीरुल फस्ल। याद रहे कि ये जमीर मुनफसिल नहीं है, ज़मीर उल फस्ल है। डू नॉट कंफ्यूज इट विद ज़मीर मुनफसिल, जो कि हुआ, हुमा, अंता, अंतुमा, जो हमने पढ़ा था कि सेपरेट सेपरेट आते हैं, सेंटेंस के बिगिनिंग पे आते हैं या इल्ला लफ्ज के बाद आते हैं। ये वो ज़मीर नहीं है। ये क्या है? ज़मीर उल फस्ल है। एंड यू शुड डिफरेंशिएट बिटवीन ज़मीर उल मुनफसिल एंड ज़मीर उल फस्ल। अब ये ज़मीर उल फस्ल क्या चीज़ है, ठीक है? मिसाल के तौर पर, अब हम इसको एक मिसाल से समझेंगे, ठीक है? एक छोटे से मिसाल से समझेंगे। मैं कहता हूं कि आमतौर पर क्या होता है, जईदुन, ठीक है, जईदुन नाजिहुन, ठीक है, जईदुन नाजिहुन। जईदुन नाजिहुन का माना क्या होता है? जैद कामयाब है, जैद कामयाब हो गया या जैद कामयाब है। नाजिह यानी कामयाब है। तो आमतौर पर सेंटेंस में क्या होता है कि जो पहला पोर्शन होता है, ये कोई मारूफ चीज होती है, नोन चीज होता है। और इसका जो सेकंड पार्ट होता है वो हम नकीरा लाते हैं, यानी तनवीन के साथ लाते हैं, टू इंडिकेट कि ये इसके बारे में, फर्स्ट पार्ट के बारे में हम इससे इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। तो दिस इज हाउ द जनरल स्ट्रक्चर ऑफ एनी सेंटेंस इज कि जईदुन नाजिहुन, जईद कामयाब है। लेकिन अगर हम ऐसा हो कि जईदुन लाए और इसके साथ इस तरह लिखें, जईदुन नाजिहु, जईदुन, सॉरी, क्या हो रहा था, जईदुन नाजिहु। अब जईदुन नाजिहु का माना क्या बन सकता है? दो माना हो सकते हैं। जैदुन अन्नाजिह, के कामयाब होने वाला जैद, यानी अलिफ लाम को अगर हम सेकंड पार्ट पे भी ले आए, यानी कोई मारूफ चीज बना दें अलिफ लाम के जरिए से, या मारिफा जिसको कहते हैं, यानी नून, नाजिहुन पर हमने अलिफ लाम को दाखिल कर दिया। तो अब इसका मीनिंग क्या होता है? यूजुअली उसके कैरेक्टरिस्टिक का इंफॉर्मेशन वो देगा। जैसे मैं कहता हूं अल किताब, अल किताबुल जदीद, ठीक है, अल किताबुल जदीद। अल किताबुल जदीद का क्या माना है? अल किताबुल जदीद का क्या माना है? नई किताब। नई किताब। लेकिन अगर मैं इसको अलिफ लाम को हटा दूं तो ये क्या बनेगा? अल किताबु जदीदुन। अल किताबु जदीदुन, अब इसका तर्जुमा क्या होगा? किताब नई है, किताब नहीं है। लेकिन अगर मैं इसमें अलिफ लाम ऐड कर दूं तो ये उसका सिफत बन जाता है, यानी अल जदीद विल बिकम इट्स एट्रीब्यूट। किताब को अब वो डिफाइन हम दूसरे तरीके से कर रहे हैं। पहले तो हम उसके बारे में एक इंफॉर्मेशन दे रहे थे, अल किताबु जदीदुन, कि किताब नहीं है। लेकिन जब हम अलिफ लाम दाखिल कर दिया हमने जदीद पर, तो अब इंफॉर्मेशन कैसे बनेगा? इट्स नॉट अ सेंटेंस, इट्स जस्ट अ फ्रेज या एक एक्सप्रेशन है, अल किताबुल जदीद, न्यू बुक। लेकिन यू आर नॉट क्रिएटिंग अ सेंटेंस आउट ऑफ इट। ये एक जुमला ताम्मा नहीं बना रहे आप, यू आर नॉट क्रिएटिंग अ कंप्लीट सेंटेंस, ये एक एक्सप्रेशन बना रहे हो, न्यू बुक। न्यू बुक इज जस्ट लाइक न्यू बुक, यू आर नॉट क्रिएटिंग अ सेंटेंस। अगर आप बोलोगे न्यू बुक किताबुल जदीदी, अ, जो है ना, अ, अ, किताबुल जदीदी, अ, मिसाल के तौर पर आला ताविला, ठीक है, आला ताविला, यानी टेबल पर पड़ी है। अल किताबुल जदीद अला ताविला, कि नई किताब टेबल पर पड़ी है, ठीक है। लेकिन
अगर हम इसको, यानी मैं आपको जो कहना चाह रहा हूं कि ये अलिफ लाम के आने की वजह से एक एक इसमें एट्रीब्यूट का माना पैदा होता है। अल किताबुल जदीद में एट्रीब्यूट का माना पैदा होता है। अगर हम नहीं चाहते, अगर हम नहीं चाहते कि कोई इसको ये समझे कि न्यू बुक है, हम चाहते हैं कि उसको यही समझा जाए कि किताब नई है, किताब नई है, यानी आई वॉन्ट टू रिटेन दिस स्ट्रक्चर। हम चाहते हैं कि अल किताबुल जदीद को ही इसी तरह लिखा जाए, लेकिन आई वॉन्ट द लिसनर टू अंडरस्टैंड दैट दिस अल जदीद इज नॉट एन एट्रीब्यूट ऑफ किताब, रादर आई एम गिविंग एन इंफॉर्मेशन अबाउट इट। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अल किताब से मैच करते हुए एक जमीर लेकर आएंगे और बीच में डाल देंगे अल किताबु हुवल जदीद। तो इसका माना अब यह बनेगा दैट द बुक इज न्यू। ठीक है, दैट द बुक इज न्यू। अब इफेक्ट क्या हुआ इस हुआ को लाने का, लिसनर के दिमाग में अब वो उसको इस तरह सोचेगा। लिसनर जब ये सुनेगा ना अल किताब हुवल जदीद, तो वो उसके माइंड में ये सेंटेंस स्ट्रक्चर बनेगा अल किताब जदीद, कि किताब नई है। ठीक है, तो ये एक जमीर बीच में लाया जाता है दो मुब्तदा और खबर के बीच में, जो बिगिनिंग ऑफ द सेंटेंस है और जो इंफॉर्मेशन आप उसके मुतालिक दे रहे हो, ये बताने के लिए कि ये जो खबर जो मैंने अलिफ लाम के साथ लाया है, ये इसका एट्रीब्यूट नहीं बल्कि ये इसका इंफॉर्मेशन है। आई एम ट्राइंग टू गिव अ कंप्लीट सेंटेंस थ्रू इट। अल किताबु हुवल जदीद, द बुक इज न्यू, रादर देन द न्यू बुक। ठीक है, अगर हम इस हुआ को हटा दें तो एक कंफ्यूजन बनता है कि अल किताबुल जदीद, आर यू सेइंग न्यू बुक, या आप ये कहना चाह रहे हो कि द बुक इज न्यू। तो उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए इस हुआ को लाया जाता है, सो दैट लिसनर अंडरस्टैंड्स दैट दिस इज अ कंप्लीट सेंटेंस। बात आ रही है समझ में? यानी एक जमीर को, एक प्रोनाउन को लाया जा रहा है ये बताने के लिए, मुब्तदा जो बिगिनिंग ऑफ द सेंटेंस है एंड उसका जो इंफॉर्मेशन हम दे रहे हैं ये बताने के लिए कि ये आपको एज अ एक सेंटेंस की तरह लेना है। एक जो है ना, एक फ्रेज की तरह नहीं लेना आपको कि द न्यू बुक। यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट आई एम ट्राइंग टू से कि द बुक इज न्यू, इज के साथ किताब नई है, ये आपको समझना है। ठीक है, नॉर्मली क्या होता है, जैदुन नाजिहुन, जैद कामयाब है। लेकिन अगर मैं कहता हूं जैदुन नाजिहु, जैदुन अन नाजिहु, तो अब आपके जहन में हो सकता है कि यह है कि कामयाब जैद। ठीक है, कामयाब जैद, तो आप जैद कामयाब जैद नहीं कहना चाहते, आप बोलना चाह रहे हो कि जैद ही कामयाब है। तो आप क्या करोगे, एक हुआ जमीर को यहां पर लाओगे, एक हुआ जमीर को आप लाओगे जिससे सुनने वाला सुनकर क्या बोलेगा, उसको समझ में आएगा कि आप ये कहना चाह रहे हो कि जैद ही कामयाब है, जैद ही कामयाब है। तो इस जमीर को कहते हैं जमीर अल फसल। क्यों अल फसल कहते हैं, क्योंकि ये फर्क कर देता है, उस कंफ्यूजन को दूर कर देता है सुनने वाले के लिए, कि उसको इस अनाजे को सुनने से उसका एट्रीब्यूट समझे या उसका इंफॉर्मेशन समझे। बात आ रही है समझ में? अगर इस हुआ को नहीं लाएंगे तो लिसनर में भी कंफ्यूज कि ये जैद उन नाजे है का माना सक्सेसफुल जैद है या जैद इज सक्सेसफुल है, दोनों करेक्ट हो सकता है बाय द वे। ठीक है, जैद उन नाजे का मतलब जैद इज सक्सेसफुल भी हो सकता है एंड जैद द सक्सेसफुल भी हो सकता है। ठीक है, जैद द सक्सेसफुल, बात आ रही है समझ में ना? यानी एक सेंटेंस का मीनिंग दे रहा है और एक उसका सिर्फ एट्रीब्यूट बता रहा है जैद का। इज इट क्लियर? हेलो? जी सर, क्लियर। सबके लिए क्लियर है? यानी प्लीज मुझे बताइएगा, ये बहुत अहम टॉपिक है, ठीक है, कुरान मजीद में बहुत आता है ये, और इसकी मिसाल भी बहुत सारी है। ठीक है, तो अभी मैं थोड़ा सा और इसको एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन पहले ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपको समझना है कि इस हुआ जमीर को ही जमीरुल फसल कहते हैं। हुआ जमीर को ही जमीरुल फसल कहते हैं, जो मुब्तदा और खबर के बीच में लाया जाता है मीनिंग को सेंटेंस के फॉर्म में देने के लिए, ना कि जस्ट एज एन एट्रीब्यूट या एज अ सिफत। ठीक है, तो इसको जमीरुल जमीरुल फसल कहते हैं। अब सवाल है कि क्यों इस तरह लाया जाता है, क्यों हम डायरेक्टली जैदुन नाजिहुन नहीं कह सकते, है ना?
हम हम तो डायरेक्टली ये बात इसी तरह भी कह सकते हैं ना कि जैदुन नाजिहुन, जैद कामयाब है। हम डायरेक्टली इस तरह क्यों कह रहे हैं कि जैदुन हुवन नाजिह? ये सवाल आ रहा है ना जहन में, यानी हम इतना कॉम्प्लिकेटेड क्यों बना रहे हैं? व्हाई कांट वी जस्ट से कि जैदुन नाजिहुन? सीधे सीधे बात समझ में आ रहा है कि जैद कामयाब है, हम क्यों नहीं कह सकते कि अल किताबु जदीद? वाई एम आई सेइंग अल किताबु हुवल जदीद? तो इसका जवाब ये है कि ये एक तरीका है, यानी हर जुबान में एक तरीका होता है किसी चीज पर स्ट्रेस देने के लिए। जैसे आप किसी के पास गए, जी आप किसी के पास गए और आप बोलते हो कि मोहम्मद ना कामयाब है, मोहम्मद कामयाब है। वो आपसे कहता है कि मोहम्मद कामयाब है, ठीक है। क्लास उसके सामने बहुत सारे शख्स हैं, आपके सामने बहुत सारे शख्स हैं, और वो कहता है तुम्हें पता है मोहम्मद असल कामयाब है, मोहम्मद कामयाब है, वो कहता है। अब आप कह सकते हो कि जैद कामयाब है, यू कैन से जैद उन नाजिहुन, ही सेज, वो कह रहा है मोहम्मद उन नाजिहुन। आप जवाब दे कह सकते हो कि जैद नाजिह है, लेकिन आपको स्ट्रेस देना है कि नहीं, असल तो जैद ही कामयाब है। सो व्हाई यू डू दिस इज, हाउ यू डू दिस इज, यू से जैदुन हुवन नाजिह, जैद ही असल में कामयाब है। तो वो जो जोर पैदा हो रहा है ना, वो अलिफ लाम और ये हुआ जमीर के साथ देकर जोर पैदा होता है। कि किसी बात को आप एक जनरल तरीके से कहो कि जैद कामयाब है, इट्स फाइन, लाइक वो बोलेगा हाँ ठीक है जैद कामयाब है, बट मोहम्मद भी कामयाब है, वो आपसे आर्ग्यू कर सकता है। बट टू स्ट्रेस कि नो, जैदुन हुवन नाजिह, जैद ही कामयाब है, ठीक है। और सर कुरान, मेरा एक सवाल है। जी जी, सर यहाँ पे क्या फिर जमीर का ओरिजिनल माना नहीं आएगा? हाँ जमीर का ओरिजिनल माना यानी हुआ, जैद वो कामयाब है, इस तरह हम नहीं करते, ठीक है। वी डोंट ट्रांसलेट के जैदुन हुवन नाजे, यानी जैद वो कामयाब है, इस तरह नहीं करते। हम करते हैं जैद ही कामयाब है, ठीक है। तो ये जो हुआ है ना, ये जो हुआ है, ये जमीर कहलाता है जमीरुल फसल। और बसरा वाले इसको जमीरुल फसल कहते थे, और कूफा वाले इसको जमीरुल इमाद कहते थे, ठीक है। और कुछ तो इसको हर जमीर मानने को राजी भी नहीं है, ठीक है। वो कहते हैं कि हर्फ है ये, क्योंकि इसको हम एक्चुअली ट्रांसलेट नहीं करते, ये किसी चीज को रिप्रेजेंट भी नहीं कर रहा है, राइट। ये किसी इंसान को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, ये सिर्फ एक हम जमीर ला रहे हैं जस्ट टू डिफरेंशिएट कि ये एट्रीब्यूट है, एट्रीब्यूट नहीं है, ये एक सेंटेंस है, इस तरह। इज इट अंडरस्टूड ताहिरा? यानी यहां पर हुआ का तर्जुमा हम नहीं करेंगे कि जैदुन हुवा नाजिह, जैद वो ना कामयाब है, नहीं। इसका तर्जुमा इस तरह होगा, जैद ही कामयाब है। हाँ, तो एराब में इसका जो रोल है ना, इसको लेकर इख्तिलाफ है उलमा में कि एराब में इसका रोल है कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल अगर ये थोड़ा सा अगेन एडवांस हो जाएगा, मैं थोड़ा सा ब्रीफली बोलता हूँ। जैसे अगर कोई कहता है जैदुन हुवा नाजिह, तो यूजुअली क्या होता है, जैद मुब्तदा, अन नाजिह खबर, ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्म है। आइडियली यही है ना, जैद मुब्तदा है, नाजिह खबर है, और हुआ जो है ये जमीर मुनफसिल है, ला महल्ल लहू मिनल इराब, इसका इराब में कोई रोल ही नहीं है। ये सबसे आइडियल जो है इराब का इसका तरीका है, यानी इसको हम कोई पर, इसको जो हम कोई रोल देते ही नहीं है इराब में। हम कहते हैं इसका कोई रोल ही नहीं है इराब में, ठीक है। इसीलिए कुछ उलमा कहते हैं कि ये हर्फ की तरह है, क्योंकि हर्फ का कोई रोल नहीं होता इराब में, ठीक है। और कुछ उलमा इस तरह जाते हैं कि वो कहते हैं कि जैद को मुब्तदा आप कर लें और हुवन नाजिह को खबर कर लें, ठीक है। उसमें फिर ये होता है कि हुआ जो है वो मुब्तदा बन जाता है और नाजे खबर बन जाता है, मुब्तदा खबर मिलकर जैद की खबर बन जाता है, ठीक है। तो इसका इफेक्ट ये होता है कि अगर आप कोई इन्ना वगैरह लाते हैं ना, तो उसका असर होता है सेंटेंस में। कि अगर आप एक ओपिनियन से जाएंगे तो ये, अगर आप लाते हैं इन काना जैदुन, मिसाल के तौर पर काना जैदुन हुआ नाजिहा बनेगा एक केस में। और अगर आप काना लाते हो तो काना, अगर दूसरे वाले केस में लाते हो जिसमें आप ये पूरे सेंटेंस को खबर बनाते हो, तो ये बनेगा काना जैदुन हुआ नाजिह, यानी ये पोर्शन अफेक्ट नहीं होगा। लेकिन अगर आप फर्स्ट वाले तरीके से इराब करोगे जिसमें जैद मुब्तदा है और नाजिह खबर है, तो ये बनेगा काना जैदुन हुआ नाजिहा, क्योंकि काना का जो खबर होता है वो नसब की हालत में जाता है। तो ये थोड़ा सा एडवांस है, अभी मैं उतना आगे नहीं जाना चाहता। इंशाल्लाह मे बी इन द ग्रुप जो है हमारा एडवांस्ड अरबिक का, उसमें हम डिस्कस कर सकते हैं इसका इराब, ठीक है। सो वी कैन गो देयर एंड डिस्कस। लेकिन अभी जो मेरा मौजूद है वो यही है कि जमीर उल फसल क्या चीज है, ठीक है, इसको हमें समझना है। जमीर उल फसल क्या चीज है और इसका असल जो पर्पस है वो क्या है। जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं सूरह तौबा में
आयत नंबर 72 में, ज़ालिका हुवल फौजुल अज़ीम, ज़ालिका, ये, हुवल फौजुल अज़ीम। अब ये जो हुआ जो है ये ज़मीरुल फ़स्ल है, यानी अल्लाह ताला कहना चाह रहे थे ज़ालिकल फौजुल अज़ीम, कि ये बड़ी कामयाबी है। लेकिन अल्लाह ताला कहना चाहते हैं यही यही चीज असल कामयाबी है। तो अल्लाह ताला क्या कहना चाह रहे हैं, किस तरह कह रहे हैं, जालिका हुवल फौजुल अज़ीम, ठीक है, जालिका हुवल फौजुल अज़ीम, कि यही असल में बड़ी कामयाबी है। तो ये जो हुआ है ये कुरान मजीद में कई जगह आता है, बल्कि और भी है, ज़ालिका हुवा ज़लालुल बईद, सूरतुल हज में आयत नंबर 12 में, ज़ालिका हुवा ज़लालुल बईद, यही असल में दूर की गुमराही है, ठीक है, इस तरह। और इन्ना हाज़ा लहुवल क़ससुल हक़, सूरह आल इमरान में, कि बेशक ये जो है यकीनन यही एक सच्ची कहानी है या सच्ची खबर है। तो इस तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद में यूज किया है। एक अहम पॉइंट दक्तूर फाजुल अस्सलाम मुराई कहते हैं कि अल्लाह ताला अपने लिए ना इस हुआ को, यानी जमीरुल फसल को, उन जगहों पर लाता है जहां पर मुशरिकीन कहते थे कि अल्लाह के अलावा भी कोई ये काम कर सकता है। तो वहां पर स्ट्रेस देने के लिए खास कर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन चीजों को लाते हैं। जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं सूरह अन-नज्म में, व अन्नहु हुवा अضحक व अबका व अन्नहु हुवा अमात व अहया, ठीक है, कि मुशरिकीन इस पर ये यानी उनको जब वो डाउट करते थे ना, या उस पर एतराज करते थे कि नहीं, या कोई फिरौन वगैरह कहता कि मैं मारता हूं और लोगों को जिलाता हूं या उनको जिंदा करता हूं, तो अल्लाह ताला कहते हैं वह अन्नहु, और ये कि अल्लाह ताला ही, अन्नहु हुआ अमाता व अहया। तो हुआ जो यहां पर है जमीरुल फसल, क्या है कि अल्लाह ही मारता और जिंदा करता है या जिलाता है। व अन्नहु हुआ अदहक व अबका, और वही हंसाता और रुलाता है, ठीक है। लेकिन जहां पर निजा नहीं होता, यानी जहां पर सब कोई मानते कि ये सिर्फ अल्लाह ताला ही करते हैं, वहां पर अल्लाह ताला नहीं लाते हुआ को, यानी जमीरुल फसल को। जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं व अन्नहु खलक़ ज़ौजैन, और बेशक अल्लाह जोड़ों को पैदा करता है। वह अन्नहु अहलक आदनिल ऊला, और उसी ने पहले आद वाले आद को हलाक किया। लेकिन यहां पर हुआ की जमीर, जमीरुल फसल अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नहीं लाए, क्योंकि ये मुशरिकीन अरब भी मानते थे कि जो है ना अल्लाह ताला ही पैदा करने वाला है, मिसाल के तौर पर, तो जिसमें कोई इख्तिलाफ सर नहीं था। हम्म। सर ये सिर्फ एक वर्ड ही है हुआ, या इसके अलावा भी कोई और वर्ड्स भी हैं, मतलब ये जो डिपेंड जमीर। ये डिपेंड करता है, यूजली ये हुआ, यानी जितने भी जमीर हमने जमीर मुनफसिल में पढ़े हैं ना, ये सब फॉर्म में आ सकता है। यानी इन्नका अंत तव्वाबुर रहीम हम पढ़ते हैं ना, इन्नका अंत तव्वाबुर रहीम, तो इन्नका अंत अत-तव्वाबुर रहीम, इसमें अंता भी आ सकता है, इसमें नहनु भी आ सकता है, इसमें हिया भी आ सकता है। वेरी गुड क्वेश्चन। ये सारे फॉर्म्स आ सकते हैं जमीरुल फसल में, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन किस तरह आप स्ट्रक्चर बना रहे हो, यानी आप किसको रेफर कर रहे हो। जैद को हम सर रेफर कर रहे मेरे हैं, हमने हुआ की जमीर लाई। फातिमा को करते तो हिया की लाते, अपने बारे में कोई बात कहनी होती तो अना को लाते, राइट। जी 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 सही। ठीक सर है। मेरा एक क्वेश्चन है सर। जी जी। सर क्या हम यहाँ पर इसमें इशारा भी ला सकते हैं? हाँ, वो इस्मुल इशारा जो है ना वो मुब्तदा के पोजीशन पर आएगा, यानी मुब्तदा और खबर के बीच में ये जमीरुल फसल आएगी। जमीरुल फसल तो जमीरी की शक्ल में आएगा, ये और कोई शक्ल में नहीं आ सकता, इट हैज टू बी अ प्रोनाउन। लेकिन मुब्तदा और खबर कोई और चीज हो सकती है ना, इसमें तो कोई बाइंडिंग नहीं है, करेक्ट, क्योंकि जैद इज अ मुब्तदा, अन्नाजिह इज अ खबर। ये जो है मेरा हुआ, ये मेरी जमीरुल फसल है, ये मेरा हमेशा जमीर होना चाहिए। दिस एंड दिस कैन चेंज, ये जालिका भी हो सकता है, जालिका हुआ नाजिह, फॉर एग्जाम्पल, राइट, इसमें इशारा भी हो सकता है, राइट। आर यू गेटिंग मी सिस्टर, मेरी जी बात सर, समझ जी में। सर। जी ओके। तो जमीरुल फसल अभी हम फिलहाल यहां पर रोकते हैं। कोई सवाल है किसी का तो आप जल्दी से पूछ लीजिए, क्योंकि अगला वाला बहुत इंटरेस्टिंग है, एंड आई वांट टू यू टू अंडरस्टैंड दैट वेरी नाइसली, इंशाल्लाह, ठीक है। एंड अगर आपके पास कुरान का तर्जुमा सामने मौजूद हो तो खोल लीजिएगा सूरह जिन, सूरतुल जिन, ठीक है। यानी हम जिन की बात नहीं करेंगे,
صبح صبح، لیکن ہم ایک انٹرسٹنگ چیز کے متعلق بات کریں گے. ریڈی ہیں آپ لوگ؟ اوکے. ایک چیز آپ سمجھیے گا بفور وی پروسیڈ، کہ ضمیر جب ہم مینشن کرتے ہیں نا، ہم کہتے ہیں کہ ہوا کاتبن، کہ وہ لکھنے والا ہے، تو ضمیر آلویز ریفرز بیک ٹو سم تھنگ پریویسلی مینشنڈ. ضمیر پروناؤن آلویز ریفرز بیک ٹو سم تھنگ وچ از پریویسلی مینشنڈ، یا سننے والے کے ذہن میں ہونا چاہیے وہ. رائٹ؟ یعنی اگر ہم کسی سے بات کریں اور میں شروع کر دوں، پتہ ہے وہ بہت اچھا ہے، پتہ ہے وہ بڑا جو اس نے کارنامے کیے ہیں بڑے، اس نے ایسے کیا ویسا کیا ہے، اور سننے والا آپ کا منہ دیکھ رہا ہے کہ آپ کس کی بات کر رہے ہیں. رائٹ؟ کیا میں نے بتایا کہ میں کس کی بات کر رہا ہوں؟ رائٹ؟ تو ضمیر ہمیشہ کسی نون چیز کے بارے میں ریفر کرنے کے لیے آتا ہے. رائٹ؟ یہ بات تو نارمل ہمارے زبان میں بھی ہے نا، کوئی نئی بات تو میں نہیں کہہ رہا نا. اٹس ویری کامنلی انڈرسٹوڈ فیکٹ. رائٹ؟ کہ ضمیر آلویز ریفرز بیک ٹو سم تھنگ پریویسلی مینشنڈ. میں کہتا ہوں کہ محمد یدرس، میں کہتا ہوں یدرس محمد وہو یکتب وہو یجلس وہو یشرب، کہ محمد جو ہے وہ درس کو لکھ رہا ہے، وہ بیٹھا ہوا ہے، وہ لکھ رہا ہے، وہ. اب میں وہ کر کے بات کر رہا ہوں. رائٹ؟ جب میں نے محمد کو ذکر کر دیا، اب میں ہوا کی ضمیر سے اس کو بار بار ریفر کروں گا. رائٹ؟ جسٹ ٹیل می اف آئی میکنگ سینس اور ناٹ. میری بات سینس بن رہی ہے یا نہیں بن رہی؟ ایسا ہی ہونا چاہیے نا. ضمیر کوئی ان نون چیز کے بارے میں آپ اچانک سے اسٹارٹ نہیں کر سکتے. یو ہیو ٹو ریفر اٹ دیٹ پرسن فرسٹ، دین یو اسٹارٹ یوزنگ دا ضمیر. سو ضمیر آلویز ریفرز بیک ٹو سم تھنگ جو پہلے ذکر کیا گیا ہو. رائٹ؟ ورنہ آپ ضمیر استعمال ایسے نہیں کر سکتے. تو یہ جنرل قاعدہ ہے کبھی بھی سینٹینس میں یا کسی بھی جگہ آپ یوز کرتے ہو. اس میں تھوڑی تفصیل ہے، ہم اس میں ابھی نہیں جائیں گے. لیکن ابھی جو ہم آپ کو کہنا چاہ رہے ہیں وہ سورۃ الجن کی آیت کے متعلق انشاءاللہ ہم بات کریں گے. یہاں پر اگر آپ سورۃ الجن دیکھیں، اگر آپ کے پاس موجود ہو تو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا. ٹھیک ہے؟ تو اب جو اس چیز پر میں آپ کو فوکس کرنے کہہ رہا ہوں نا، جو آپ ترجمے میں جس میں آپ کو غور کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر دیکھیں ایک آیا ہے انہو، یہ حرف کے ساتھ اٹیچڈ ضمیر ہے. حرف کے ساتھ، انا کے ساتھ اٹیچڈ ضمیر ہے. میں اس کو تھوڑا سا بڑا بھی کر دیتا ہوں آپ کے لیے. یہ دیکھیں انہو، ہم نے کہا نا حرف کے ساتھ بھی اٹیچ ہو کر آتا ہے ہو. میرا سوال یہ ہے، یہ انہو میں جو ہو کی ضمیر ہے، یہ کس کی طرف اشارہ کر رہا ہے؟ یعنی ہم کہتے ہیں نا کہ ہو کبھی بھی ضمیر اپنے سے پہلے والے چیز کو ریفر کرتا ہے. رائٹ؟ ضمیر ول آلویز ریفر ٹو سم تھنگ. یہ ہو جب بھی ہم کہتے ہیں ہو، ہوا، ہم، تو کوئی چیز ریفر ہونا چاہیے. رائٹ؟ کہ ہم جو اللہ تعالیٰ کی بات کر رہے ہیں، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پر بات ہو رہی ہے، یہ ہو کی یعنی ہوا کا مرجع کیا ہے؟ من الذی یعود الیہ الضمیر، کہ کون ہے جس کی طرف ضمیر جو ہے وہ لوٹ رہی ہے. ہمیشہ یہ سوال آتا ہے، اور یہ تفسیر کا اہم ترین موضوع ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی ضمیر آتی ہے اس میں مفسرین کہتے ہیں کہ یہ ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے، یہ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، ہوا کون ہے یہاں پر، ہیا کون ہے، ہم کون ہے. رائٹ؟ تو وہ تعین کرنا پڑتا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ یہ سورہ جن میں قل اوحی الی انہ میں ہوا کس کی طرف لوٹ رہا ہے؟ سملرلی یہدی الی الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا، یہ تو ٹھیک ہے. اور یہاں پر یہ دیکھیں وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا، یہاں پر ہوا کی ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے؟ یہ ہوا ہے نا، ہاں الغائب ہے جو ہوا کی طرف اشارہ کر رہا ہے. اسی طرح وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهٌ عَلَى اللَّهِ شَطَطًا، یہاں پر ہوا کی ضمیر کس کو ریفر کر رہا ہے؟ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے یہ؟ اسی طرح وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. اور پھر یہاں پر وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. ٹھیک ہے؟ وَأَنَّهُمْ، پھر یہاں پر نہیں، انہم رہنے دے. تو یہاں تک یہ جتنا بھی انا آیا ہے نا، انہو، اور یہاں پر یہ انہو، یہ انہو، اور یہ والا انہو، یہ کس کو ریفر کر رہا ہے؟ کس کی طرف اشارہ ہے یہ؟ کس کی طرف اشارہ ہے یہ؟ اللہ کی طرف. اچھا، ایک جواب آیا کہ جن کی طرف ہے. اچھا، ترجمے میں آپ دیکھیں کہ قل اوحی الی انہ استمع،
کہ مجھ پر وحی کی گئی ہے کہ جنوں کی ایک جماعت نے سنا. ٹھیک ہے، کان لگا کر سنا. اس میں یہ جو انہو ہے اس کا ترجمہ کہاں ہے؟ اگر یہ جن کے طرف ہے تو ہونا چاہیے تھا کہ بے شک جنوں نے سنا. رائٹ؟ یہ ترجمہ آپ کو دکھ رہا ہے کہیں بھی؟ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن. یہ جن کی طرف اشارہ نہیں ہے سسٹر امتحان، یہ ہوا جن کو ریفر نہیں کر رہا. اور کوئی نہیں، سننے والے جن ہیں. استمع نفر من الجن، تو استمع کا فاعل کون ہے؟ نفر من الجن ہے، ایک جنوں کا گروہ ہے جو سن رہا ہے. لیکن یہ ضمیر تو یہاں پر ہے نا، انہو. انہو، اور یہ تو جماعت ہے جنوں کی، تو پھر ہو کیوں آیا ہے؟ ہو تو ایک مفرد مذکر کے لیے آتا ہے نا، تو جن کی تو ایک جماعت تھی، تو یہ ہو تو نہیں ہو سکتا نا، انہم ہونا چاہیے تھا. وہ سارے سن رہے تھے، یعنی اس طرح کچھ ہونا چاہیے تھا. یہ ہو کیا چیز ہے؟ یہ کیا، یہ کس کو ریفر کر رہا ہے؟ یہی سر ہمارا اللہ کی طرف. اللہ کی طرف. اچھا، تو اس کو اگر ہم اللہ مان لیتے ہیں تو قل اوحی الی انہ، کہ مجھ پر وحی کی گئی کہ بے شک اللہ استمع نفر من الجن. اب دیکھیں ترجمہ کیا بنے گا. الی انہ، کہ بے شک وہ اللہ، استمع نفر من الجن، کہ جنوں کی ایک جماعت نے سنا. ترجمہ سینس بن رہا ہے. قل اوحی الی، کہہ دو کہ مجھ پر وحی کی گئی ہے، مجھ پر وحی کی گئی ہے کہ بے شک وہ اللہ، استمع نفر من الجن، جنوں کی ایک جماعت نے سنا. یہ اللہ کا یعنی ہوا کی ضمیر، یہ سینس بن رہا ہے ترجمے میں؟ جی سر. کس کی طرف اشارہ ہے یہ؟ یہی سوال ہے، یہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ سر یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کر لیتے ہیں. قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن، کہہ دو مجھ پر وحی کی گئی ہے کہ وہ، یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے. ٹھیک ہے، اب آپ سینیریو سمجھیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے آپ کہیے اوحی الی، مجھ پر وحی کی گئی کہ وہ صلی اللہ علیہ وسلم استمع نفر من الجن. ترجمہ بن رہا ہے کچھ؟ ترجمہ بن رہا ہے سر، اور کچھ سمجھ نہیں آ رہا. یہی مسٹری تھوڑی سالو. دیر کے لیے تھوڑی دیر کے لیے وہ ایک اللہ کی طرف بھی یہ ہو رہا ہے سر، پھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھی اشارہ ہو رہا ہے، تو وہ کون ہے یہ؟ کنفیوز ہو. کون ہے یہاں پر؟ یہ ہمارے استاد نے ہمیں 15 منٹ کا ٹائم دیا تھا کہ آپ پتہ لگا کر آئیں، اور کسی نے صحیح جواب نہیں دیا تھا. سارے ہم پریشان ہو گئے تھے کہ یہ کون ہے، ہوا ہے کون یہاں. اچھا، کسی نے کہا ہے کہ وحی، کہ وحی کی طرف اشارہ ہے، وہ بھی کر لیتے ہیں. کہہ دو کہ مجھ پر وحی کی گئی کہ وحی، کہ وہ وحی استمع نفر من الجن، ایک جن کی جماعت نے سنا. انہو استمع نفر من الجن، استمع نفر من الجن، ایک جماعت نے جنوں کی سنا. اب لیکن یہ جو انہو ہے نا، یہ کہیں بیٹھتا نہیں. جہاں آپ اس کو کسی کا نام بتائیں گے یہ ورڈ بیٹھتا ہی نہیں ہے اس نام کے ساتھ. یہ مسئلہ ہو رہا ہے نا، یہی تو مسئلہ ہو رہا ہے نا ہمارے ساتھ، کہ اگر آپ اس کو قرآن کہیں یا وحی کہیں، یہ ترجمے میں بیٹھتا ہی نہیں. تو اب آپ خود ہی ہے نا. تو یہ ہے کیا چیز؟ اور یہاں پر بھی آپ دیکھیں وَأَنَّهُ كَانَ. اچھا، کوئی مجھے جلدی جلدی اس کا ترجمہ کوئی بتا سکتا ہے؟ قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ، اس کا ترجمہ کیا ہے آپ کے پاس؟ کوئی سسٹر جلدی سے بتا دیں ٹائم کو کنسیڈر کرتے ہوئے. نہیں، کوئی بول کر بتائے تو بیسٹ ہے، ورنہ میں پھر پڑھتا ہوں انشاءاللہ. میں اس کو پڑھ دیتا ہوں. ٹھیک ہے، قل اوحی الیہ، میں سامنے ایک ترجمہ رکھ رہا ہوں تاکہ میں غلطی کوئی نہ کروں. ٹھیک ہے، ترجمہ یہ ہے کہ اے نبی فرما دے کہ میری طرف وحی کی گئی ہے کہ جنوں کی ایک گروہ نے قرآن کو غور سے سنا. ٹھیک ہے، یہ اس کا پہلا حصہ کا ترجمہ ہے. مجھے انہو کہیں پر بھی سمجھ میں نہیں آیا اس ترجمے کو سننے سے یا پڑھنے سے کہ انہو کس کی طرف اشارہ ہے، مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا. اے نبی فرما دیں کہ میری طرف وحی کی گئی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اگلی آیت دیکھ لیتے ہیں. اس میں تو کوئی یہ نہیں ہے، یہدی الی الرشد فآمنا بہ ولن نشرک بربنا احدا، اس میں میرا سوال نہیں تھا.
اس میں تو جو ضمیر ہے وہ واضح ہے، جیسے یہدی الی الرشد فآمنا، ہم ایمان لائے، بھی ہی، کس پر ایمان لائے؟ یہاں پر ہی کس کی طرف اشارہ ہے؟ قرآن کی طرف جو وحی کی گئی ہے نا، آمنا بھی ہی، ہم اس پر ایمان لے آئے، ہے نا؟ تو یہاں پر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمیں بالکل کلیئرلی سمجھ میں آ رہا ہے۔ نیکسٹ آیت ہے وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا، کیونکہ ہمارے رب کی شان بہت اعلیٰ اور عرفہ ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا یہ ترجمہ بنتا ہے کیونکہ ہمارے رب کی شان بہت اعلیٰ و عرفہ ہے، یہ ایک ترجمہ ہے۔ اور اگر دوسرے ایک اور ترجمہ اگر اپنے سامنے ہم رکھیں تو اس کا ہوگا اور یہ کہ ہمارے رب کی شان بڑی اور اونچی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہر جگہ آپ ایک چیز آبزرو کریے گا، یہ آ رہا ہے ایک لفظ، پتہ نہیں آپ نے غور کیا کہ نہیں، اور یہ کہ، اور یہ کہ جیسے ہم نے شروع والی آیت میں پڑھا، ہم نے پہلی والی آیت میں کیا پڑھا تھا؟ ہم نے پہلے آیت میں پڑھا قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن، اے میرے نبی آپ کہہ دیجئے میرے پاس وحی کی گئی ہے کہ جنوں کے ایک جماعت نے، کہ یہ جو ہم نے کہا نا کہ جنوں کی ایک جماعت نے، اسی طرح جو میں نے اگلی آیت کا ترجمہ پڑھا وہ کیا پڑھا؟ اور یہ کہ ہمارے رب کی شان بڑی اور اونچی ہے، وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا، تعالی یعنی اونچی ہے، جد ربنا شان میرے ہمارے رب کی۔ اسی طرح اگلی آیت کو دیکھیں وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهٌ عَلَى اللَّهِ شَطَطًا، اور یہ کہ ہمارے بیوقوف آدمی یا جن ہونا چاہیے اللہ کی شان میں زیادتی کرتے تھے، ٹھیک ہے؟ یا کرتا تھا۔ تو میں آپ کو اب یہ جو بات بتانے لگا ہوں کہ عربوں کے ہاں اور ہر زبان میں کسی بات کو اگر اہمیت دینی ہوتی نا، کوئی جملہ کہنا ہے، مثال کے طور پر مجھے کہنا ہے کہ محمد لکھ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ میں کہنا چاہتا ہوں محمد لکھ رہا ہے، تو میں کیا کہوں گا؟ میں کہوں گا یہ کتبہ محمد، ایک جنرل سینٹینس ہے نا، میں کہہ سکتا ہوں کتبہ محمد۔ لیکن اگر مجھے اس بات کی عظمت کو بتانا ہے، آپ کو پتا ہے کہ محمد لکھ رہا ہے، مجھے اس کو بہت امپورٹنس دینی ہے، تو میں اپنے مائنڈ میں پہلے وہ سینٹنس کو لے کر آؤں گا، میرے مائنڈ میں، میرے ذہن میں ایک سینٹنس بنے گا، ٹھیک ہے، کہ محمد لکھ رہا ہے، اور میرے ذہن میں ایک بات بنے گی کہ محمد لکھ رہا ہے، اور میں سامنے والے کو پہلے اس کی طرف متوجہ کروں گا، میں کہوں گا ہوا، ہوا کہ، اب جب میں بولوں گا نا کہ، ہم نارملی بات کرتے ہیں اور یہ کہ اس طرح، اور یہ کہ، تو جو ہم کہتے ہیں نا اور یہ کہ، تو سننے والا متوجہ ہوتا ہے، یعنی اب آپ کوئی اہم بات کرنے والے ہیں، اور یہ کہ، تو ہم کہتے ہیں نا اردو زبان میں اینڈ دیٹ کہتے ہیں، تو یہ کیا ہوتا ہے ہمارے ذہن میں ہوتا ہے، وہ چیز یا وہ بات میرے ذہن میں ہے، اور ہم اشارہ کر رہے ہیں کہ کے ساتھ، کہ، تو یہ جو کہ ہے نا یہی ہوا کی ضمیر ہے، اور اس ضمیر کو کہتے ہیں ضمیر الشان، یعنی کوئی ایک امپورٹنٹ میٹر ہے جس کی طرف ہم پہلے مائنڈ میں اشارہ کرتے ہیں ہوا کے ساتھ، ٹھیک ہے، ہوا، پھر سننے والے کو وہ ایکچوئل بات بتاتے ہیں۔ میں کہتا ہوں ہوا کتب محمد، کہ محمد لکھ رہا ہے، کہ محمد لکھ رہا ہے، انہ استمع نفر من الجن، انہ یہاں پر سٹریس کے لیے انا کو لایا گیا ہے، لیکن اصل میں تھا یہ ہوا استمع نفر من الجن، کہ جنوں کی ایک جماعت نے سنا۔ تو یہ کیا ہے؟ بات میں عظمت پیدا کرنے کے لیے، بڑے اس بات کی اہمیت کو بتانے کے لیے ایک ضمیر کو لایا جاتا ہے، وہ ضمیر اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے جو میرے ذہن میں ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جو ہو جو ہے نا، ہوا کی ضمیر، یہ جو میرے ذہن میں بات ہے اس کی طرف اشارہ ہے ٹھیک ہے؟ تو انہو، اور یہ کہ استمع نفر من الجن، میرے ذہن میں یہ بات ہے کہ استمع نفر من الجن، پھر ہم کہتے ہیں وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا، اور یہ کہ اللہ کی، میرے اللہ کی شان، ہمارے رب کی شان بہت بڑی ہے۔ تو یہ بار بار یہ ضمیر آتا ہے، اس کو کہتے ہیں ضمیر الشان، ضمیر الشان، ٹھیک ہے؟ ضمیر الشان یعنی کسی امپورٹنٹ میٹر کو بتانے کے لیے، شان کہتے ہیں الامر کو، کوئی امپورٹنٹ بات کو بتانے کے لیے، اسی لیے اس کو ضمیر الحدیث بھی کہا جاتا ہے، اس کو ضمیر الشان بھی کہا جاتا ہے، اس کو ضمیر الحکایہ بھی کہا جاتا ہے، اس کو ضمیر القصہ بھی کہا جاتا ہے، یعنی کوئی قصہ بتانے کے لیے، کوئی اہم بات بتانے کے لیے اس ضمیر کو لایا جاتا ہے، اور یہ سینٹنس کے شروع میں یا تو ہوا کے فارم میں آتا ہے یا ہیا کے فارم میں آتا ہے، بس یہی دو فارم ہے، کیونکہ وہ بات کی طرف اشارہ ہے جو میرے ذہن میں ہے، تو وہ بات یا تو ہوا کے شکل میں بتاؤں گا یا ہیا کے شکل میں بتاؤں گا۔ اب جیسے ہم کہتے ہیں نا قل هو اللہ احد، قل هو اللہ احد، کہہ دو اللہ احد، اللہ ایک ہے، لیکن ہم بیچ میں کیا لا رہے ہیں؟
हुआ, कुल हुआ। क्यों हम ला रहे हैं हुआ? क्योंकि वो पहले वो मेरे जहन में जो बात है ना कि अल्लाह एक है, वो मैं बताना चाह रहा हूं कि हुआ, कह दो कि अल्लाह एक है। तो ये जो के का जो तर्जुमा आता है ना, ये वही जमीर शान से आता है। जमीर शान, बात आ रही है समझ में? कुल हुवल्लाहु अहद, कह दो कि अल्लाह एक है। तो ये जो के हम कहते हैं ना, इससे सामने वाले के जहन में फौरन ये बात आ जाती है कि ये जो मैं जो बात भी कर रहा हूं, के जो कह रहा हूं, ये के भी वही है, जमीर शान है उर्दू की। ठीक है? तो ये जो के है ना, यही जमीर शान है। कह दो के, ठीक है, कुल हुवल्लाहु अहद, कह दो कि अल्लाह एक है, वाहिद है। ठीक है? तो ये इसको कहते हैं जमीर शान, और कुरान मजीद में कई बार ये चीज यूज हुआ है। ठीक है? कई बार कुरान मजीद में ये जो है लफ्ज जमीर शान इस्तेमाल हुआ है। ठीक है? जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरत नम्ल में कहते हैं, या मूसा इन्नहु अनल्लाह, ए मूसा बेशक ये कि अनल्लाह, मैं अल्लाह हूं। ठीक है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरत नम्ल आयत नंबर 9, अगर आप नोट करना चाहें, सूरत नम्ल आयत नंबर 9, या मूसा इन्नहु अनल्लाह, ये कि मैं अल्लाह हूं। अब यहां पर बेशक नहीं करेंगे हम, इन्नहु बेशक वो, इसका तर्जुमा वो के साथ नहीं करेंगे हम। इन्नहु बेशक वो, मैं अल्लाह हूं। कितना अजीब साउंड कर रहा है, राइट? या मूसा इन्नहु अन अल्लाह, इसका तर्जुमा अगर आप इस तरह करेंगे, ए मूसा इन्नहु बेशक वो, अन अल्लाह मैं अल्लाह हूं। अजीब नहीं साउंड कर रहा? क्यों अजीब साउंड कर रहा है? क्योंकि आपने जमीर शान को समझा ही नहीं। आपने ये नहीं समझा कि यहां पर इन्नहु जो है वो जमीर शान है। यहां पर इसका तर्जुमा सिर्फ के बनेगा, या मूसा इन्नहु, ये के मैं अल्लाह हूं। ठीक है? तो इसको कहते हैं जमीर शान, और ये कुरान मजीद में बहुत जगह आया है। मैंने सिर्फ एक दो मिसालें आपको दी हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, लेकिन ये बहुत अहम चीज है। जमीर शान कहते हैं इसको, जमीर हिकाया भी कहते हैं इसको। कूफा वाले इसको जमीर मजहूल कहते थे। उनके यहाँ अलग टर्मिनोलॉजी थी। ठीक है? उनको, हाँ, ये इन्ना और अन्ना के साथ भी आ सकता है, लेकिन हाँ, लेकिन ये हमेशा हुआ या हिया रहता है। ये और कोई जमीर के फॉर्म में नहीं आता। या तो ये इन्नहु आएगा, या इन्नहा आएगा, या इन अन्नहु आएगा, या अन्नहा आएगा, बस। यानी ये हमेशा हुआ और हिया के साथ आता है, और कोई फॉर्म में नहीं आता। अना अंता वगैरह नहीं आता जमीरुल फस्ल, क्योंकि ये जो बात जहन में उसकी तरफ इशारा है ना। एंड दैट कैन नॉट बी लाइक अना एंड अंता, वैसे नहीं हो सकता। जो जहन में बात है, जो मेरे माइंड में बात है, उसकी तरफ इशारा होता है। ठीक है? वाजह है ये समझिए आज का आइसिंग ऑन द केक है। अगर आपने इसको एंजॉय किया है तो ये मेरे लिए खुशी की बात है। अगर आपने कुछ इससे नया सीखा, तो जो है ना, उसमें मेरी कोई तारीफ नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे उस्ताद ने हमें जो सिखाया है वो हम आपको सिखा रहे हैं। ठीक है? तो अगर मजीद कोई सवाल ना हो तो आज के लिए ही इतना ही रखते हैं। इस तरह हमारा जमीर का टॉपिक सारा मुकम्मल हो गया। संडे को हम सिर्फ प्रैक्टिस करेंगे, जो हमें इंशाल्लाह मौजू को कंप्लीट करने में हेल्प करेगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम।